अस्सलामु अलैकुम प्यारे दोस्तों। अल्लाह ताला का फरमान है कि शैतान को दोस्त ना बनाओ, वो तुम्हारा खुला दुश्मन है। याद रहे कि कुरान और हदीस में शैतान और उसकी ज़रूरत से होशियार भी किया गया है और उससे बचने का नुक्शा और तरीके भी बताए गए हैं कि इन तरीक़ों को नज़रअंदाज करने की वजह से मौजूदा दौर में मुसलमान की अक्सरियत शैतानी चाल और जाल में फंस चुके हैं। दोस्तों, ज़िंदगी का कोई ऐसी जगह नहीं जहां शैतान की रसाई और फरमाई ना हो। वो इंसानों के दिल में वसवसे डालता है क्योंकि अल्लाह ताला ने उसकी इस बात की छूट और आज़ादी दे रखी है, लेकिन वो ज़बरदस्ती किसी को गुमराह की राहों पर लगाने और चलाने की ताकत नहीं रखता। आज की इस वीडियो में आपको बताएंगे कि शैतान किस औरत से कुर्बत करता है और शैतान के सर से बचने के लिए इंसान को क्या करना चाहिए। वीडियो इंतहाई अहम है, लिहाजा वीडियो को आप स्किप ना करें और आखिरी तक लाजमी देखना ज़रूरी है। और दुरूद पाक की बरकत से होने वाली दुआ में शामिल होने के लिए चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब और इस वीडियो को लाइक करके कमेंट बॉक्स में अपना नाम ज़रूर लिख दें ताकि बरकत से होने वाली दुआ में आप शामिल हो जाएं। प्यारे दोस्तों, याद रहे जब शैतान ने तकब्बुर और घमंड में पड़ करके हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करने से इनकार कर दिया तो बारगाहे खुदावंदी में लानत जदा हुई। तब उसने इंसानों को बहकाने और जहन्नम में पहुंचाने की मोहलत मांगी जो उसे दे दी गई। जैसा कि अल्लाह ताला का इरशाद है, पूछा तुझे किस चीज़ में सजदा करने से रोका जबकि मैंने तुमको हुक्म दिया था। बोला मैं इससे बेहतर हूँ, तूने मुझे आग से पैदा किया है और इसे मिट्टी से। इसी घमंड की बुनियाद पर वो लानत जदा हुआ और बोला मुझे उस दिन तक की मोहलत दे जब तक कि ये सब दोबारा उठाए जाएंगे। फरमाया तुझे मोहलत है। दोस्तों, अल्लाह ताला ने शैतान को मोहलत देने के बाद इंसान को खबरदार फरमा दिया कि शैतान तुम्हारा खुला दुश्मन है, इसलिए इससे बचो ताकि जहन्नम की आग से बच पाओ। प्यारे दोस्तों, शैतान कैसे गैर महसूस तरीके से इंसान के साथ शामिल होता है और उसको गुमराह करता है, आइए इस हवाले से आपको चंद रिवायत बताते हैं। फिर उस औरत के बारे में भी आपको बताएंगे जिससे शैतान कुर्बत करता है। हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का बयान है कि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब आदमी अपने घर में दाखिल होता है तो वो अपने घर में दाखिल होते वक्त और खाना खाते वक्त अल्लाह ताला का नाम लेता है तो उस वक्त शैतान अपने साथी शैतानों से कहता है, तुम्हारे लिए यहाँ रात गुजारने की जगह नहीं है और न रात का खाना है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि इंसान ने अल्लाह ताला का जिक्र किया है। घर में दाखिल होते वक्त अल्लाह ताला का जिक्र ये है कि यूँ कहो बिस्मिल्लाहि वल अज़ना व बिस्मिल्लाहि खरजना। हम अल्लाह का नाम लेकर अंदर जाते हैं और अल्लाह का नाम ही लेकर बाहर निकलते हैं। जबकि रात के खाने के वक्त का जिक्र बिस्मिल्लाह कहना जब बंदा घर में दाखिल होते हुए और रात का खाना खाते वक्त अल्लाह का जिक्र करे तो शैतान अपने साथियों से कहता है, ना तो तुम्हारे लिए रात गुजारने की जगह है और ना ही रात का खाना, क्योंकि इस घर और इस खाने को अल्लाह अज़्ज़ व जल के ज़िक्र के साथ महफूज कर दिया गया है। चुनांचे अल्लाह ताला ने इसे शैतान से महफूज कर दिया। जब दाखिल होते वक्त अल्लाह का जिक्र ना करें तो शैतान कहता है, तुम्हें रात गुजारने की जगह मिल गई। और अगर इसके सामने खाना पेश किया जाए और वो खाना खाते वक्त अल्लाह ताला का जिक्र ना करे तो शैतान कहता है, तुम्हें रात गुजारने के लिए जगह भी मिल गई और रात का खाना भी। यानी कि शैतान इसके साथ सोने की जगह और रात के खाने में शरीक होता है क्योंकि अल्लाह ताला के जिक्र के साथ ही इसे महफूज नहीं किया गया। मेरे प्यारे दोस्तों, इस हदीस में
اس بات کا ذکر ہے کہ انسان کے لیے مناسب یہ ہے کہ وہ جب اپنے گھر میں داخل ہو تو اللہ تعالیٰ کا نام لے۔ اس کے لیے جو ذکر حدیث میں آیا ہے، اسی طرح سے ایک روایت ہے کہ حضرت حذیفہ بن یمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، وہ کہتے ہیں کہ جب ہم نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ساتھ کھانا کھاتے تھے تو ہم اپنے ہاتھوں کو کھانے میں اس وقت تک نہیں ڈالتے تھے جب تک کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم شروع نہ کر دیتے اور اپنا ہاتھ مبارک نہ ڈالتے تھے۔ ایک مرتبہ ہم آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ساتھ کھانا کھانے میں موجود تھے کہ اچانک ایک لڑکی آئی، گویا کہ اسے کوئی ہانک رہا ہے اور وہ اپنا ہاتھ کھانے میں ڈالنے لگی، تو رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اس کا ہاتھ پکڑ لیا۔ پھر ایک دیہاتی آدمی دوڑتا ہوا آیا تو نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اس دیہاتی کا ہاتھ بھی پکڑ لیا۔ پھر نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، شیطان اپنے لیے ایسے کھانے کو حلال کر لیتا ہے کہ جس پر اللہ تعالیٰ کا نام نہ لیا جائے۔ چنانچہ شیطان اس لڑکی کو لایا تاکہ وہ اپنے لیے کھانا حلال کرے، تو میں اس لڑکی کا ہاتھ پکڑ لیا۔ پھر وہ شیطان اس دیہاتی آدمی کو لایا تھا تاکہ وہ اس کے ذریعے اپنا کھانا حلال کر لے، تو میں نے اس کا بھی ہاتھ پکڑ لیا۔ پھر آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، قسم ہے اس ذات کی جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، شیطان کا ہاتھ اس لڑکی کے ہاتھ کے ساتھ میرے ہاتھ میں ہے۔ پھر آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اللہ تعالیٰ کا نام لیا اور کھانا کھایا۔ پیارے دوستو، آپ نے ملاحظہ کیا ہوگا کہ شیطان کس طرح سے غیر محسوس طریقے پر انسان کے ساتھ شامل ہو جاتا ہے۔ جب بندہ اللہ تعالیٰ کا نام نہیں لیتا تو شیطان اس کے کھانے میں شامل ہو جاتا ہے اور انسان کو پتہ بھی نہیں چلتا۔ ہمیں چاہیے کہ خود بھی اللہ تعالیٰ کا نام لے کر کھانا کھائیں اور اپنے بچوں کو بھی بسم اللہ پڑھ کر کھانا کھانے کی عادت ڈلوائیں۔ دوستو، ایک روایت میں حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک دن سرور کونین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے سامنے ایک آدمی کا ذکر آیا۔ چنانچہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے کہا گیا کہ وہ آدمی صبح تک سویا رہتا ہے، نماز کے لیے نہیں اٹھتا، تو نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، وہ ایسا آدمی ہے کہ اس کے کان میں شیطان پیشاب کرتا ہے۔ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس کے دونوں کانوں میں شیطان پیشاب کرتا ہے۔ دوستو، اب خود ہی سوچ لیں کہ شیطان کا یہ پیشاب کرنا انسان محسوس نہیں کرتا۔ اس حدیث پر بعض علماء کا خیال ہے کہ یہاں پر نماز سے مراد تہجد کی نماز ہو سکتی ہے اور بعض کے نزدیک فجر کی نماز مراد ہے، اور شیطان کے پیشاب کرنے کے بارے میں بعض علماء نے کہا ہے کہ حقیقت ایسا ہوتا ہے، اور یہ ظاہر ہے کہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے نکلی ہوئی ہر ایک بات حق اور سچ ہے۔ جو علم اللہ اور اس کے رسول جانتے ہیں وہ عام انسان نہیں جان سکتا، اور شیطان کا جو علم ہے وہ اس تک انسان کی رسائی نہیں۔ دوستو، جس طریقے سے انسان کے ساتھ شیطان کھانے میں شریک ہو جاتا ہے اور اس کے گھر میں داخل ہو جاتا ہے، اور جس طریقے سے وہ غیر محسوس طریقے سے انسان کے کان میں پیشاب کرتا ہے، اسی طریقے سے ایسے میاں بیوی جب ہم بستری کرنے سے پہلے بسم اللہ نہیں پڑھتے اور دعا کا اہتمام نہیں کرتے تو کہا جاتا ہے اس مرد کے ساتھ شیطان بھی اس کی بیوی کے ساتھ جنا میں شامل ہو جاتا ہے، اور اس ہم بستری سے پیدا ہونے والی اولاد میں شیطان کے اثرات شامل ہوتے ہیں۔ اس لیے حدیث میں ارشاد ہے کہ جب بھی بیوی سے ہم بستری کا ارادہ کرو تو یہ پڑھو، بسم اللہ اللہم جنبنا شیطان و جنبنا شیطان ما رزقتنا۔ میں اللہ تعالیٰ کا نام لے کر یہ کام کرتا ہوں، یا اللہ تو ہمیشہ شیطان سے بچا، اور جو اولاد تو ہم کو دے اسے بھی شیطان سے دور رکھ۔ اس دعا کے پڑھ لینے کے بعد
उस वक्त की हमबिस्तरी से जो औलाद पैदा होगी शैतान उसे कभी नुकसान ना पहुंचा सकेगा, इसलिए उसको ज़रूर पढ़ना चाहिए, क्योंकि हमबिस्तरी के वक्त अल्लाह का नाम न लेने से शैतान का नुफ्त भी मर्द के नुफ्त के साथ अंदर जाता है। और प्यारे दोस्तों, कितना सख्त मामला है। अब हम खुद अपने बारे में सोचना चाहिए कि हम मसनून दुआएं का एहतमाम करते हैं या नहीं। मेरे प्यारे दोस्तों, हमारी आज की इस वीडियो में अपने दोस्तों तक इसको ज़रूर से शेयर करें। अगर आप चाहते हैं कि हम आपके लिए आपके मर्ज़ी का कोई टॉपिक या सवाल पे वीडियो लेकर आएँ, तो आप इस बारे में कमेंट सेक्शन में अपनी राय ज़रूर दें और हमें ज़रूर बताएं। तो दोस्तों, मिलते हैं, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।